बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान इतने खुशकिस्मत हैं कि तमाम तर जो ताकतें हैं वो उनके ख़िलाफ़ हो गई हैं, लेकिन फिर भी उनको लाइफ लाइन मिल जाती है। और ऐसी लाइफ लाइन मिलती है कि जितने भी ये लोग प्लान्स करते हैं वो सारे तबाह बर्बाद हो जाते हैं। पाकिस्तान का कोई भी दिन ऐसा नहीं है जहां पर आपको सरप्राइज ना मिले। आज जो खौफनाक और बड़ा जो सरप्राइज मिला है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं उनकी जानिब से एक मरासला जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जजेस को लिखा गया है। और उस मरासले के अंदर बड़ी खौफनाक किस्म की बातें की गई हैं, बड़ी खौफनाक किस्म की गुफ्तगू की गई है, बड़ी खौफनाक किस्म के वाक़यात बताए गए हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर किस तरीके से खुफिया एजेंसियाँ और एग्जेक्टिव जो हैं वो उनके अमूर के अंदर मुदाखलत कर रही हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। बुनियादी तौर पर इमरान खान कामयाब हो गए हैं, इमरान खान सुरखरू हो गए हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के ऊपर बहुत बड़ा अदम एतमाद हो चुका है और 7-1 नहीं, अब तो 6-2 वाला मामला हो चुका है। इस ख़त की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। तहरीक इंसाफ ने भी इसके ऊपर बड़ा खौफनाक किस्म का रद्द अमल ज़ाहिर किया है और कल इसके ऊपर भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान भी किया है। तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। ये जो ख़त लिखा गया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को भी ये मामला भिजवाया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बल्कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उनके मेंबरान को भी ये ख़त भिजवाया गया है। और ये ख़त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं जिनमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस सुमन रिफ़त इम्तियाज़ शामिल हैं। इन जस्टिस मियाँ जो गुल हसन औरंगज़ेब हैं उनके अलावा बाकी तमाम जो जजेज़ हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के और चीफ जस्टिस के अलावा बाकी सब जजेज़ ने ये ख़त लिखा है। और जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब जो कि आजकल आप देखते भी होंगे जो 2 रुकनी बेंच मुसलसल बनते हैं, जो भी पॉलिटिकल केसेस बनते हैं उनमें जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान शामिल होते हैं। ताहम ये ख़त जो है वो बड़ा खौफनाक है और उस ख़त के अंदर अदालती अमूर में एजेंसियों की जो मुदाखलत है, बिलखसूस उन्होंने नाम लिया ISI का कि उनकी जो मुदाखलत मुसलसल सामने आ रही है। इसके ऊपर कन्वेंशन तलब करने का मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है और ये कहा गया है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल हमें ये बताए कि दीगर अदालतों में एजेंसियों की मुदाखलत बारे मालूमात सामने आएंगी या अदलिया के कन्वेंशन से अदलिया की आज़ादी बारे जो मज़ीद मुआवनत है वो फराहम की जाए। इसके अलावा बहुत खौफनाक किस्म के वाक़यात भी बताए गए हैं और जो पिछले 1.5-2 साल के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या चलता रहा है, किस तरीके से जो जजेज़ हैं उनकी फैमिलीज़ को टारगेट किया गया, उनके रिश्तेदारों को टारगेट किया, उनके घरों के अंदर, उनके बेडरूम्स के अंदर, ड्राइंग रूम्स के अंदर खुफिया कैमरे लगाए गए और फिर उस कैमरों के ऊपर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को आगाह किया गया, लेकिन बावजूद उसके कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। जो ख़त है उसके अंदर ये बात की गई है कि तहकीकात का स्कोप जो है वो वसी होना चाहिए कि कहीं अभी भी तो इस तरह की मुदाखलत जारी नहीं है। मतलब कौन सी मुदाखलत, जो कि एजेंसियों की मुदाखलत की जा रही है, प्रेशराइज़ किया जा रहा है पॉलिटिकल मामलात के अंदर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के अलावा जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मातहत अदलिया है उधर तक भी ये मामला जा रहे हैं। सीधी सी बात यह है कि 2-3 चीज़ें इससे सारी मामला से क्लियर हुआ। एक तो ये कि जो पॉलिटिकल केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से चल रहे थे उनके ट्रायल के ऊपर भी क्वेश्चंस उठ गए, जो नीचे ट्रायल हुए हैं उनके ऊपर भी सवाल उठ गए हैं। और बिलखसूस इमरान खान के ख़िलाफ़ जैसे टरियान वाला मामला था उस केस का, तोशाखाना वाला मामला हो, इसके अलावा जो इमरान खान साहब का साइफर केस के अंदर सज़ा दी गई, फिर इद्दत वाले केस के अंदर सज़ा दी गई, या फिर वो तोशाखाना जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से रेफ़र किया गया था वो मामलात हों। और साथ इंटरेस्टिंग बात यह है कि टरियान वाले केस के ऊपर जो कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जब पुरानी बिल्डिंग हुआ करती इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, उसके अंदर जो 2 जजेज़ हैं, 3 जजेज़ ने सुना था तो 2 जजेज़ हैं उन्होंने अलग मौक़िफ़ इख्तियार किया और चीफ जस्टिस ने अलग मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने इसकी जो लिखने वाले जज थे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनके फ़ैसले से जिन लोगों ने इत्तफ़ाक़ नहीं किया था, जिन जजेस ने, तो उनके ख़िलाफ़ फिर कार्रवाई शुरू कर दी गई। तो एक बड़ा हॉरिबल और खौफनाक किस्म का जो ख़त है उसके अंदर लिखा गया है कि कहीं केसेस की समाअत के लिए मार्किंग और बेंचेस की तश्कील में अभी भी तो मुदाखलत जारी नहीं है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। और साथ लिखा है कि इंक्वायरी होनी चाहिए कि क्या सियासी केसेस में अदालती कार्रवाई पर असरअंदाज होना रियासती पॉलिसी तो नहीं है। ये बड़ा अहम है। मतलब ये जो सारी एजेंसीज कर रही हैं या फिर जो लोग कर रहे हैं, जो प्रिटेंड कर रहे हैं, ख़त के अंदर लिखा गया है कि उनकी तरफ से ये किया जा रहा है,
تو کیا ہے کہیں ابھی بھی یہ سارا پروسیس تو نہیں چل رہا؟ مطلب کہ بینچز بنانا کیس فکس کرنے سے متعلق سارے معاملات چل رہے ہیں، کہیں انٹیلیجنس آپریٹیوز کے ذریعے ججز کو دھمکا کر اس پالیسی کا نفاذ تو نہیں کیا جا رہا؟ ٹریان وائٹ کیس کے قابل سماعت ہونے کے معاملے پر بینچ میں شامل ججز کا اختلاف سامنے آیا۔ پریزائڈنگ جج نے اپنی رائے کا جو ڈرافٹ ہے وہ بھجوایا، جس سے دیگر 2 ججز نے اختلاف کیا اور یہاں سے ایشوز پیدا ہوئے۔ ISI کے آپریٹیوز نے پٹیشن ناقابل سماعت قرار دینے والے ججز پر دوستوں رشتہ داروں کے ذریعے دباؤ ڈالا۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہے، اور ایک جج ذہنی دباؤ کے باعث ہائی بلڈ پریشر کا شکار ہو کر ہسپتال داخل ہوئے۔ خط کے اندر یہ بھی لکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ معاملہ انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور چیف جسٹس آف پاکستان کے علم میں لایا گیا، لیکن چیف جسٹس نے کہا کہ ان کی ISI کی DG سے بات ہو گئی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ ISI کا کوئی آفیشل ہائی کورٹ کے کسی جج کو اپروچ نہیں کرے گا۔ اس کے باوجود ISI کے آپریٹیوز کی مداخلت جاری رہی۔ مئی 2023 میں ہائی کورٹ کے ایک جج کے برادر نسبتی کو مسلح افراد نے اغوا کیا اور 24 گھنٹے بعد چھوڑا۔ جج کے بیٹے اور فیملی کے لوگوں کو سرویلنس کی گئی، جس کے باعث برادر نسبتی کو اغوا کرنے کا فیصلہ ہوا۔ جج کے برادر نسبتی کو حراست کے دوران الیکٹرک شاک لگائے گئے اور ویڈیو بیان ریکارڈ کرنے پر مجبور کیا گیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ ایک ہائی کورٹ جج کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کر کے استعفیٰ دینے پر دباؤ ڈالا گیا۔ 10 مئی 2023 کو ہائی کورٹ ججز نے چیف جسٹس کو لیٹر لکھا کہ ISI آپریٹیوز کی مداخلت پر توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ ایک جج سرکاری گھر میں شفٹ ہوئے تو ان کے ڈرائنگ روم اور ماسٹر بیڈ روم میں کیمرے نصب تھے۔ کیمرے کے ساتھ سم کارڈ بھی موجود تھا جو آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ کسی جگہ ٹرانسمٹ کر رہا تھا۔ جج کے ماسٹر روم میں بھی کیمرہ لگا تھا اور جج اور اس کی فیملی کی پرائیویٹ ویڈیو اور USB بھی ریکور ہوئی، اور ساتھ میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اس جج کی جو پرائیویٹ ویڈیو تھی وہ دیگر ججز کو بھی دکھائی گئی۔ پھر ایک ایڈیشنل سیشن جج کے گھر کے اندر کریکر حملہ کرایا گیا تاکہ دباؤ ڈالا جا سکے۔ تو ایک بہت ہی خوفناک قسم کا یہ ایک لیٹر ہے اور خوفناک قسم کا معاملہ ہے۔ 2-3 چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں کہ ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو سب کچھ چل رہا ہے وہ ٹھیک نہیں چل رہا، اور دیگر جتنے بھی اب تک وہاں پر کیسز، پولیٹیکل کیسز جتنے بھی لگائے گئے ہیں وہ ایسے سمجھ لیں کہ یا تو پھر مینیجڈ سے یا پھر وہ فکسڈ تھے، کیونکہ اس خط کے بعد تو 6 ججز کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہے، مداخلتیں کی جا رہی ہیں۔ یہ ججز، جو بھی یہ ججز، اور بالخصوص جن ججز کے پاس عمران خان یا پھر تحریک انصاف کا کیس آتا تھا، یہ سرویلینس، یہ ساری حرکتیں، یہ ساری گڑبڑ پریشرائز ان کو کیا گیا ہے۔ تو سیدھا سا مطلب ہے کہ عمران خان جو بات کر رہے تھے وہ بالکل ٹھیک ہے، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق جو ہے وہ کویسچنیبل ہو چکے ہیں۔ ان کی جو نیوٹریلٹی ہے وہ کویسچن سنگین لیول کے اوپر ہو چکی ہے۔ بالخصوص اب بڑا ٹیسٹ کیس ہے سپریم جوڈیشل کونسل کے ججز کے لیے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے لیے، کہ بھائی آپ کے نیچے ایک عدالت ہے اسلام آباد ہائی کورٹ، اس کے اندر کیا چل رہا ہے، اور وہی اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اور وہی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ماتحت عدالتیں ہیں وہ ایک پاکستان کی بڑی سیاسی جماعت، پاکستان کے ایک بڑے سیاستدان اور ایک سیاسی رہنما کے ساتھ جو کچھ سلوک کر رہے ہیں، یا پھر ان کے پارٹی کے لوگوں کے ساتھ جو کچھ سلوک ہو رہا ہے، اس کے اوپر یہ کب تک خاموش رہیں گے۔ ایک بڑا ٹیسٹ کیس ہے، ایک بھونچال آیا ہوا ہے، ایک زلزلہ سا آیا ہوا ہے۔ یہ زلزلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے سپریم کورٹ اور راولپنڈی دونوں کو ہلا کے رکھا ہوا ہے۔ پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ سچ نہ بولیں لوگ، پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ لوگ ڈسکشنز نہ کریں، لیکن کس کا منہ روکیں گے؟ آپ نہیں روک سکتے، آپ نہیں روک سکتے کسی کا منہ۔ یہ حقیقتیں ہیں جو آ چکی ہیں۔ یہ جو بڑے ججز ہیں ہائی کورٹ کے، یہ بڑے دلیری کا انہوں نے مظاہرہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ بھائی انصاف اگر ہم نہیں فراہم کر پا رہے، اب صرف ایک ایکسٹریم قسم کا پوزیشن یہ سمجھیں کہ یہ ججز کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ ججز کے ساتھ ہو رہا ہے جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے، تو باقی لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا، اس بات کا آپ بخوبی اندازہ لگائیں۔ لیکن میں یہاں پر کہتا ہوں کہ عمران خان بڑے خوش قسمت ہیں، بڑے ہی لکی ہیں۔ ان کی وہ جیسے بھی معاملہ خراب ہوتا ہے عمران خان کا قدرت سے ان کو مدد مل جاتی ہے۔ خیر تحریک انصاف نے اس کے اوپر بڑا سخت موقف دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا گیا کہ خط کے مندرجات نہایت ہوش ربا، پریشان کن اور تشویشناک ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان فوری طور پر نوٹس لیں، کارروائی کریں۔ ہائی کورٹ کے ججز کے مراسلے نے خفیہ ایجنسیوں اور ریاستی اداروں کی جو غیر قانونی اور غیر آئینی سرگرمیاں ہیں، اس حوالے سے عمران خان اور تحریک انصاف کے موقف کی صداقت پر جو مہر تصدیق ہے وہ ثبت کی ہے۔ عمران خان سمیت تحریک انصاف کے سابق وفاقی وزراء اور مرکزی رہنماؤں کے گھروں پر اسی طرح جاسوسی کے آلات لگائے گئے جس کی شکایت خط میں کی گئی ہے۔
गुज़श्ता 75 बरस के दौरान बिलअमूम, जबकि पिछले 23 माह के दौरान इन एजेंसियों और इदारों की गैर दस्तूरी सरगर्मियों से पाकिस्तान आइन और कानून, बुनियादी इंसानी हकूक़ और जमहूरियत का मक्तल बनकर रह चुका है। तो एक बड़ा खौफनाक जो है वो PTI की तरफ से भी रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, और PTI कल इसके ऊपर चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और वो तमाम तर चीज़ें जो है वो अवाम के सामने रखेंगे। कहीं इस हाई कोर्ट के जजेस की तरफ से या कहीं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वालों की भी अगर शायद थोड़ी सी गैरत जाग जाए तो कहीं मामलात वहाँ पर भी ना हो रहे हों। लेकिन ये एक बड़ा खौफनाक किस्म का मामला है जिसने पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया है। सारा कुछ उलट हो चुका है, ये सारे प्लान उलट हो रहे हैं। लेट्स होप कि पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। लेकिन मैं यहाँ पर इन जजेस को कम अज़ कम खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि आप लोगों ने हिम्मत की, आप लोगों ने दिलेरी का मुजाहरा किया, और आपने वो तमाम चेहरे, वो तमाम चीज़ें बेनकाब करके रख दी हैं जो पर्दे के पीछे हो रही थी, जो छुपाई जा रही थी, और जो अपने मकासद के लिए चीज़ें इस्तेमाल कराई जा रही थी। आज का भी लाख फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो।